हाउ टू गेट एडमिशन इन मरकज शेख जायद इन इजिप्ट। क्योंकि मरकज एक सीढ़ी है कुल्लिया में जाने के लिए। तो चलो शुरू करते हैं बगैर किसी देरी के। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। जैसे कि आपने मेरी पहली वीडियोस के अंदर सुन लिया कि किस तरीके से अल अज़हर यूनिवर्सिटी के अंदर दाखिला लेना है और कब हमें इंडिया से इजिप्ट आना है, लेकिन मोस्ट इम्पोर्टेंट एक वीडियो ये भी ज़रूरी थी कि किस तरीके से हम मरकज़ शेख जायद के अंदर दाखिला लें, जो कि ज़रूरी है कुल्लिया में जाने के लिए। तो आज इसी टॉपिक पे इंशाल्लाह हम बात करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले जब आप इजिप्ट के अंदर आते हैं तो आने के बाद में आप मरकज़ शेख जायद के अंदर दाखिला लेंगे तो आप मरकज़ में जाएंगे। वहाँ जाने के बाद में आप काउंटर पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक फॉर्म फिल करना पड़ेगा। एक फॉर्म मिलेगा जिसके अंदर आपको कुल्लिया चूज़ करनी पड़ेगी, कंट्री का नाम लिखना पड़ेगा और आपको अपने पासपोर्ट का नंबर, अपना नाम वगैरह वगैरह उसके अंदर पूरी इन्फॉर्मेशन होती हैं, वो आपको फिल करनी पड़ती हैं। वो फॉर्म फिल करने के बाद में आप उसको दोबारा जमा कर देंगे, फ़ोटोकॉपी वगैरह लगा के पासपोर्ट वगैरह की वो आप जमा कर देंगे। उसके बाद में आप जो टेस्ट की फ़ीस होती है वो फ़ीस जमा करते हैं। टेस्ट की फ़ीस जो होती है वो शुरू में तकरीबन जो इंडियन तलबा किराम होते हैं, इंडियन स्टूडेंट के लिए वो फ़ीस होती है तकरीबन इंडियन 8,000 रुपये के आसपास में। वो फ़ीस फिल कर देते हैं। फ़ीस जमा करने के बाद में फिर आपको एक डेट दे दी जाती है कि आप इस डेट में आइएगा और आपका इस डेट में एग्ज़ाम होएगा। तो आपको डेट दे दी जाती है। उसके बाद में अपनी डेट पर आप आते हैं और आने के बाद आप इम्तिहान में बैठते हैं। जब आप इम्तिहान में बैठते हैं तो अब यहाँ पर जो समझने की एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी बात है वो ये है कि इम्तिहान में आखिर किस किस तरीक़े का इम्तिहान लिया जाता है, किस किस तरीक़े के सवालात आते हैं। तो देखें, जो इम्तिहान आपका लिया जाता है, जो टेस्ट लिया जाता है यानी मरकज़ के अंदर पढ़ने के लिए, तो उसमें 4 तरीक़े के आपके सवालात आते हैं। पहला इस्तिमा होता है, दूसरा क़िरात होता है, तीसरा क़वाइद होते हैं और चौथा आपका तहद्दुस, जिसको इंटरव्यू आप कह सकते हैं। सबसे पहली चीज़ जो इस्तिमा होता है ये कैसा होता है? देखें, इस्तिमा का मतलब ये होता है कि उसके अंदर कुछ सवालात होते हैं और माइक के ज़रिए यानी स्पीकर जो होता है उसके ज़रिए आपको एक 3-4 मिनट की एक अरबी की क्लिप सुनाई जाती है। उसके अंदर से आपको उसके जवाब मुंतखब करने रहते हैं। जो जवाब होते हैं वो आप इस्तिमे से सुन के, इस्तिमा इसका मतलब सुनना, यानी वो कुछ लाइन अरबी की आपको सुनाएंगे एक स्पीकर के ज़रिए, वो आप सुनेंगे और सुनने के बाद में उसमें से आप जवाब मुंतखब करके उन सवालात का जवाब देंगे। ये इस्तिमा का मतलब हो गया। दूसरा क़िरात होता है। क़िरात में आपको कुछ एक अरबी की इबारत आती है, उस अरबी की इबारत में से आपको नीचे सवालात होती हैं, उसमें से जवाब देने रहते हैं अरबी टू अरबी। ये बात ज़हन नशीन करने, यहाँ पर अरबी टू अरबी ही सारी चीज़ें लिखी जाती हैं। तो आपको फोकस देना इंडिया के अंदर अपनी अरबी अच्छी करनी है। तो आप पढ़ेंगे उस इबारत को और उसमें से उसके जवाब ढूंढ के आप नीचे लिख देंगे। तीसरा सवाल आता है आपका क़वाइद का। आप जानते हैं क़वाइद में क्या होता है कि उसके अंदर कुछ गलत इबारात आती हैं, आपको उन इबारात में से जो अच्छी और दुरुस्त इबारत होती है उसको लिखना होता है। कुछ जुमले गलत होते हैं, उनको आपको दुरुस्त करना होता है। तो क़वाइद में ये भी एक बहुत बेहतरीन तरीक़ा होता है यहाँ पर एग्ज़ाम लेने का। माशाअल्लाह बहुत अच्छे और बहुत जय्यद तरीक़े से इम्तिहान लेते हैं, जो कि ना तो तलबा किराम के ज़्यादा मुश्किल पड़ता है और ना ही ऐसा होता है कि बिल्कुल ही ईजी हो, मतलब बैन होता है। मेहनत करेंगे आप तो इंशाल्लाह हो जाएगा, क्योंकि मेहनत करने वालों की कभी भी हार नहीं होती है। चौथा सवाल होता है तहद्दुस, जिसको आप इंटरव्यू बोलते हैं। यानी जब आप एग्ज़ाम ये 3 सवाल करने के बाद में आपसे कॉपी ले ली जाती है और उसके बाद जब आप रूम से बाहर जाते हैं तो वहाँ जाते वक्त आपको रोका जाता है और काउंटर पर बुलाया जाता है। वहाँ पर बुलाकर आपसे मालूम किया जाता है, कुछ चीज़ें अरबी में पूछी जाती हैं। अब वो आपसे कुछ भी मालूम कर सकते हैं, या तो आसान हो या मुश्किल हो, कुछ भी आपसे वो मालूम कर सकते हैं। कि सबसे पहले चीज़ तो आपका नाम ही मालूम करते हैं। बेसिक सी चीज़ है कि हर कोई आप कहीं भी जाएंगे आपका नाम मालूम कर देंगे। नाम मालूम करने के बाद में वो उनका माइंड सेट रहता है कि हमें इस
اسٹوڈنٹ سے کیا معلوم کرنا ہے، مطلب عربی میں کچھ بھی وہ آپ سے معلوم کر سکتے ہیں، آپ کو اس کا جواب دینا ہے۔ یہ ہو گیا تحدث۔ یہ 4 سوالات ہوتے ہیں اور ان کے آپ نے جواب دے دیے تو پھر آپ کاپی جمع کر کے آ جاتے ہیں اپنے روم پر۔ اس کے 3-4 دن کے بعد بہت جلد آپ کو رزلٹ آپ کا مل جاتا ہے کہ آپ کون سے مستوے کے لائق ہیں۔ اس طریقے سے جب آپ کو یہ بات پتہ لگ جاتی ہے کہ آپ کون سے مستوے میں آئے ہیں، چونکہ مرکز شیخ زاید کے اندر 7 مستوے ہوتے ہیں۔ پہلا مبتدی، ایک تو تمہیدی ہوتا ہے، پھر اس کے بعد میں ہوتا ہے مبتدی اول، مبتدی ثانی، متوسط اول، متوسط ثانی، متقدم اول، متقدم ثانی، اور ایک ہوتا ہے متمیز۔ تو اس طریقے سے یہ اتنے مستوے، اتنی کلاسز ہوتی ہیں، تو ان سبھی کو آپ کو پار کرنا ہوتا ہے، یعنی ان تمام ہی کلاس میں آپ کو کامیاب ہونا پڑے گا۔ اگر اور ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ کا جو رزلٹ ہے وہ آپ کس کلاس کے لائق ہیں اس کلاس میں آپ چلیں گے۔ مان لیجئے متوسط ثانیے کے لائق آپ آ گئے، تو اب ایسا نہیں ہے کہ 7 کلاس صرف پار ہی کرنی ہے، آپ کو ہر کلاس کو باقاعدہ اچھے نمبروں سے پاس بھی کرنا پڑے گا۔ اس میں آپ جید جدہ ممتاز آنے چاہیے اس کے اندر۔ جب آپ پاس ہو جائیں گے، اس میں ناجح آپ ہو جائیں گے، سکسس ہو جائیں گے، تو پھر آپ کو دوسری کلاس میں پہنچایا جاتا ہے۔ پورا کرنے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ کو ایک کلاس پھر دوسری، پھر تیسری، پھر چوتھی، ایسا نہیں، بلکہ ہر کلاس کو آپ کو صحیح نمبروں سے پاس کرنا پڑے گا، اس کے بعد میں آپ آگے بڑھیں گے۔ ٹھیک، تو اس بات کو آپ مد نظر رکھیے گا۔ تو اس طریقے سے آپ کا داخلہ ہو جائے گا۔ پوری بات میں نے آپ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھا دی ہے، تو اس لیے آپ زیادہ جو محنت کرنی ہے وہ عربی پر کیجئے، اور انشاءاللہ تعالی عز و جل آپ یہاں پر آئیے، بالکل مائنڈ سیٹ کر کے یہاں پر آئیے، کیونکہ دیکھیں یہاں پر ایسا نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ میں زیادتی ہوتی ہے، یہ آپ کا حق یہاں پر مارا جاتا ہے، بالکل نہیں۔ آپ جو کاپی کے اندر لکھیں گے، آپ اگر کوئی ڈاؤٹ آپ کو ہے تو آپ اس کو چیک بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے 100 نمبر آنے تھے تو 100 ہی آئیں گے، اور اگر آپ کے 50 نمبر آنے تھے تو 50 ہی آئیں گے، یعنی جس لائق آپ ہیں بالکل اسی لائق آپ کو بالکل آئینے کے سامنے رکھا جائے گا کہ آپ اس لائق ہیں، اس لیے آپ کو اس مستوے میں رکھا گیا۔ اینی ڈاؤٹ، اگر آپ کو کوئی بھی ڈاؤٹ یا کوئی بھی شک ہو تو آپ اپنی کاپی خود بھی چیک کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی یہاں کے علماء ازہر کو لمبی عمر عطا فرمائے، لمبی عمر دے، کیونکہ یہاں پر ایک ایسا قاعدہ اور قانون باضابطہ الحمدللہ کہ ہر اسٹوڈنٹ، ہر طالب علم بالکل اس اعتبار سے خوش رہتا ہے کہ یہاں پر بالکل بھی ناانصافی نہیں کی جاتی، جیسے آپ ہوتے ہیں ویسے ہی آپ کو رکھا جاتا ہے۔ اس لیے آپ محنت کیجیے اور عربی اپنی اچھی کیجیے، اور الازہر یونیورسٹی کے اندر آپ پڑھنے کے لیے، تعلیم حاصل کرنے کے لیے آئیے، کیونکہ میرے بھائی ہمیشہ یاد رکھنا، اگر آپ بڑا سوچیں گے تو بڑا کر پائیں گے۔ کیا ہوتا ہے کہ کچھ بچے ایسے بچوں کے بیچ میں پھنس جاتے ہیں کہ بس ان کا مائنڈ سیٹ یہ ہوتا ہے کہ بس پڑھنا ہے اور امامت کرنی ہے اور شادی کرنی ہے، کام ختم۔ نہیں، ایسا نہیں، بالکل ہرگز نہیں کرنا۔ اسی سوچ کی وجہ سے بہت نقصان ہوا ہمارا۔ اپنا مائنڈ سیٹ ایسا بنائیے کہ آپ کا مائنڈ سیٹ جب دوسرے کو پتہ لگے تو وہ یہ بات سوچنے پر مجبور ہو جائے کہ آخر ہمارے ذہن میں یہ بات کیوں نہیں آئی۔ اگر آپ سوچ بڑی رکھیں گے تو آپ کام بڑا کریں گے، اگر سوچ چھوٹے رہیں گے تو آپ کچھ بھی نہیں کر پائیں گے۔ اس لیے نیت آپ نے اچھی رکھیے، نیت میں ہمیشہ یہ رکھیے کہ ہمیں دین کا کام کرنا ہے، اونچے لیول پہ اچھی باضابطہ ایک تعلیم حاصل کر کے سکسس ہونے کے بعد میں ہم ایک ورلڈ لیول پہ دین کا کام کرنا ہے۔ نیت ہمیشہ آپ کو یہ رکھنی ہے کہ ہمیں دین کا کام کرنا ہے۔ اگر یہ نیت رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی عز و جل آپ کے لیے ہر وہ راہ کھل جائے گی کہ جس کے بارے میں کبھی آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا، کیونکہ جب کوئی بندہ نیک نیت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی خاطر جب قربانی دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی قربانی کو ہمیشہ کامیاب کرتا ہے، رائے گا نہیں جانے دیتا۔ اس لیے محنت کیجیے، فوکس کیجیے اپنی تعلیم پہ، اور انشاءاللہ ازہر آئیے گا، پورے طریقے سے آپ کی میں انشاءاللہ مدد کرنے کی کوشش کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔